बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो देखने वालों के लिए एक छोटी सी दुआ कि अल्लाह ताला आप सब के ऊपर अपनी रहमत का साया हमेशा बरकरार रखे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगंबर तो थे ही, अल्लाह ताला ने आपको बहुत बड़ी शान और रुतबे से नवाजा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होने का शर्फ भी खुद अल्लाह ताला ने बख्शा था। आप कोह तूर पर अल्लाह तबारक व ताला से हम कलाम होते थे। नाजरीन, एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर की तरफ तशरीफ़ लेके जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक खातून मिली जो ज़ोरो कतार रो रही थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके करीब पहुँचे, वजह पूछी तो वो औरत कहने लगी कि मैं बे औलाद हूँ, मेरी कोई औलाद नहीं है। आप अल्लाह तबारक व ताला से पूछें और मुझे बताएं कि क्या मेरे नसीब में औलाद है या नहीं है, क्योंकि लोग मुझे बे औलादी का ताना देते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोह तूर पर जाकर अल्लाह तबारक व ताला से उस औरत के बारे में बात की, और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व ताला से उस औरत के मसले के बारे में बात की तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसकी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आकर उस औरत को अल्लाह ताला की बताई हुई ये बात बताई कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारी किस्मत में कोई औलाद नहीं, तो ये अल्फाज सुनकर वो औरत बहुत ज़्यादा रोई, क्योंकि रोने के अलावा वो कर भी क्या सकती थी। एक दिन एक फ़कीर उस औरत के घर के दरवाजे के बाहर आया और सदा लगाई कि मैं भूखा हूँ, मुझे रोटी खिला दो, खाने को अगर कुछ है तो मुझे दे दो। वो औरत अपने घर के दरवाजे के पास आई तो जब उसने देखा कि एक फ़कीर बूढ़ा बैठा हुआ है तो फ़कीर ने औरत से कहा, बेटा मुझे भूख लगी है, क्या तुम मुझे खाना खिला सकती हो? बेटा तुम मुझे जितनी रोटियां खिलाओगी अल्लाह ताला तुम्हें उतनी औलाद से नवाजेगा। उस औरत के पास 4 रोटियां मौजूद थीं। उसने वो 4 रोटियां फ़कीर को दी और अल्लाह ताला ने उस औरत को 4 औलाद से नवाजा। तो एक दिन जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का गुज़र उस औरत के घर के पास से हुआ तो वो औरत कहने लगी कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, आपने तो कहा था कि मेरे नसीब में औलाद नहीं, देखो मुझे अल्लाह ताला ने 4 बेटों से नवाजा। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को थोड़ा ताज्जुब हुआ और फिर अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए दोबारा कोह तूर पर तशरीफ़ ले गए और अल्लाह ताला से पूछने लगे कि ए अल्लाह ताला, आपने तो फरमाया था कि उस औरत के नसीब में औलाद नहीं, अब आपने उन्हें 4 बेटों से नवाजा, ये कैसे हुआ? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं आपको सारे सवालों का जवाब दूंगा, तुम पहले मेरा एक काम करो, मुझे बस्ती से इंसानी गोश्त ला कर दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक प्लेट लेकर पूरी बस्ती में घूमने लगे, हर किसी से इंसानी गोश्त मांगने लगे, मगर कोई भी अपना गोश्त देने पर राज़ी नहीं हुआ। तो अचानक एक बंदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने आया और बोला कि ए मूसा, परेशान दिखाई देते हो। तो तभी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सारा वाक़या सुनाया कि मुझे इंसानी गोश्त चाहिए जो कि अल्लाह ताला ने मांगा है। उस बंदे ने जब ये सुना तो अपने जिस्म मुबारक का गोश्त निकाल कर प्लेट में रख दिया। इंसानी गोश्त लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर की तरफ रवाना हुए। जब कोह तूर पर आप पहुँचे तो अल्लाह ताला से आपने फरमाया कि मैं इंसानी गोश्त ले आया हूँ। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा, तुम्हें बस्ती में जाने की क्या ज़रूरत थी, तुम भी तो इंसान हो, तुम भी तो अपना गोश्त दे सकते थे। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, बस यही तुम्हारे सवाल का जवाब है। उस फ़कीर ने मुझसे उस औरत के लिए 4 बेटों की दुआ की और मैंने उसकी ये दुआ कबूल कर ली।
اے موسیٰ جب میری راہ میں کوئی اپنا سب کچھ لٹا دے تو میں اپنے لکھے ہوئے فیصلے بھی بدل لیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بارشیں نہیں ہو رہی تھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب نے دعا کی کہ بارش ہو جائے۔ تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بارش کی دعا فرمائی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ تمہارے مجمع میں میرا ایک نافرمان بیٹھا ہے، جب تک وہ وہاں سے اٹھے گا نہیں میں بارش نہیں برساؤں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام لوگوں سے فرمایا کہ اس مجمع میں اللہ کا نافرمان ہے، وہ یہاں سے اٹھ جائے تب بارش ہوگی، لیکن کوئی بھی نہ اٹھا۔ حضرت موسیٰ نے دوسری بار یہی الفاظ دہرائے، دوسری بار بھی کوئی نہیں اٹھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تیسری بار یہ الفاظ دہرائے تب بھی کوئی نہیں اٹھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس مجمع میں اللہ تعالیٰ کا نافرمان انسان بیٹھا ہے، جب تک وہ نہیں اٹھے گا اللہ تعالیٰ بارش نہیں برسائیں گے۔ مگر اللہ تعالیٰ نے اسی وقت بارش برسا دی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرمایا کہ یہ کیا میرے مولا، آپ نے تو کہا تھا کہ آپ کا نافرمان اس مجمع میں بیٹھا ہے، جب تک وہ نہیں اٹھے گا بارش نہیں ہوگی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ بالکل ایسا ہی ہے، اور میں نے تمہیں جو کہا تھا وہ سچ تھا کہ وہ جب تک اٹھے گا نہیں بارش نہیں برساؤں گا۔ لیکن یاد رکھو اے موسیٰ، اس شخص نے ہاتھ بھی نہیں اٹھائے، وہ وہاں سے اٹھا بھی نہیں، اس نے دل ہی دل میں مجھ سے معافی مانگی ہے اور سچے دل سے توبہ کی ہے، اس لیے میں نے بارش برسائی ہے۔ سبحان اللہ۔ بے شک اللہ تعالیٰ دعاؤں سے تقدیر بدل دیتا ہے، اللہ تعالیٰ دعاؤں سے بگڑی ہوئی بات کو بنا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی اور نیک دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہمارے جتنے بھی مصائب ہیں ہم اپنی دعاؤں کے ساتھ سچے دل دعاؤں کے ساتھ اسے دور کر سکیں۔ ناظرین، یہ تینوں واقعات سننے کے بعد یقیناً آپ بھی اس نتیجے پر پہنچے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کے ساتھ تقدیر بدل دیتا ہے۔ ناظرین، آپ سب کو اگر ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو اور مزید اسی طرح اسلامک ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ لائک بھی کیا کریں، اور دوستوں کے ساتھ صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر بھی کیا کریں، کیونکہ دین کی بات پھیلانا ہم مسلمانوں پر فرض ہے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اس سے مجھے سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ۔